बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। जी नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह थुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम उसकी इनायत से आज 18वां रोज़ा है और 18वें रोज़े के क्या ख़ास अमाल और वज़ाइफ हैं नाज़रीन किराम, उनकी जानिब में बढ़ूँगा। लेकिन सुब्हान अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह थुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसने हमें पहला आशरा भी नसीब फरमाया, दूसरा भी, और दूसरे के अब ये इख्तितामी है, इख्तितामी अय्याम है। और प्यारे करीम आका अलैहिस्सलाम की प्यारी हदीस मुबारक आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन, कि सुब्हान अल्लाह इसके पहले 10 दिन जो है वो रहमत के 10 दिन हैं और दूसरे सुब्हान अल्लाह मग़फ़िरत के हैं। तो नाज़रीन किराम, दूसरे आशरे के ये 10 दिन आप 10 दिन मतलब कि 7 दिन आप गुजार चुके हैं, 7 रोज़े, और उसमें क्या अमाल किए, कैसे किए और कितने इस्तिग़फ़ार किया, क्या आपने जो ख़ास अमाल और वज़ाइफ हर रोज़े के दिए, क्या आपने उसमें पाबंदी की। अल्लाह तबारक व तआला इस्तिक़ामत दे। वैसे तो माशाअल्लाह बड़ी माशाअल्लाह मुझे खुशी हो रही है इस साल की, अल्हम्दुलिल्लाह आप हज़रात का ज़ौक़ शौक़ देख कर कि अल्लाह तबारक व तआला सबको इस्तिक़ामत नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की एक प्यारी हदीस मुबारक कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मन अक्सरल इस्तिग़फ़ार, जो कि कसरत से इस्तिग़फ़ार करता है, जअलल्लाहु लहू मिन कुल्लि हम्मिन व फ़र्जिन, कि अल्लाह तबारक व तआला उसे हर गम से निकलने का रास्ता, परेशानी से निकलने का रास्ता अता फरमाते हैं। और फरमाया मिन कुल्लि हम्मिन व फ़र्जिन व मिन कुल्लि ज़यक़िन मख़रजा वरज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब, और उसको हर गम और परेशानी से निकालते हैं और यहाँ तक कि इसको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं जहाँ से उसको वहम व गुमान भी नहीं होता। यानी कि नाज़रीन किराम, दुनिया वाले राज़ी हो जाए तो वो अपने तजोरियों का मुंह खोल देते हैं। सुब्हान अल्लाह, ये तो रब्बे करीम है कि जब रब्बे करीम राज़ी हो जाए तो फरमाया जब तू मुझे अपना रब मानता है, मुझसे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता है, तो रब्बे करीम कहते हैं ये दुनिया तो क्या आखिरत में भी सुब्हान अल्लाह तुझे मैं इसी तरह नवाजूंगा। तो नाज़रीन किराम, यकीनन इस्तिग़फ़ार की कसरत यकीनन ये दूसरे आशरे का सुब्हान अल्लाह ख़ास वजीफ़ा है। और मैंने आपको रमज़ान मुबारक के पहले जब पहला रोज़ा शुरू हुआ था, पहली चांद रात थी, उसमें मैंने कुछ मुश्तरक अमाल बतलाए थे कि पूरे रमज़ान मुबारक में कौन से ख़ास मुश्तरक अमाल हैं जो आपने पूरे रमज़ान मुबारक करने हैं। और उसमें दूसरे आशरे की जो ख़ास दुआ थी वो क्या थी, अस्तग़फ़िरुल्लाह, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि पूरे रमज़ान मुबारक में 3 काम कसरत से करो। कलमा तय्यबा का विर्द, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पहले 10 दिनों में किया। दूसरे आशरे में सुब्हान अल्लाह वो फरमाया कि तुम कसरत से इस्तिग़फ़ार करो, और आखिरी अशरे में जन्नत की तलब दोज़ख से पनाह मांगो। तो सुब्हान अल्लाह, तो इस्तिग़फ़ार कसरत से करते रहें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अपने गुनाहों से इसी तरह इस्तिग़फ़ार और तौबा ताइब होने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, बुज़ुर्गान दीन के मामूलात में से अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज़े के ख़ास अमाल और वज़ाइफ बयान किए जाते हैं। 18वें रोज़े के ख़ास अमाल और वज़ाइफ ये हैं। नाज़रीन किराम, नोट कर लीजिए, सूरतुल मुमिनून पारा 18 आयत नंबर 1 ता 11। नाज़रीन किराम, इसे नोट कर लें। अक्सर हज़रात जो है फिर वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी सूरह मुबारक है। सूरतुल मुमिनून पारा यानी जुज़ 18 और सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 1 to 11 यानी 1 से लेकर 11 तक। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ नाज़रीन किराम इस आयत मुबारक को आपने 21 बार पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ इसको बाद नमाज फजर आपने 21 बार पढ़ना है। इन्हीं आयत मुबय्यनात की 1 से 11 जो है मैं इनकी तिलावत कर देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून। अलबरका ट्रस्ट का मंशूर, आओ गम समेटें खुशियां बांटें। अलबरका वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ने पैदाइश की खुशी से लेकर मौत की गमी तक इंसानी जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए यतीमों, बेवाओं, बेसहारों, जरूरतमंदों और सफेद पोशों की मदद को इबादत समझते हुए
اس عظیم فریضے کو سر انجام دے رہی ہے۔ سندھ اور بلوچستان میں البرکہ ٹرسٹ آپ کی زکوٰۃ، عطیات اور صدقات کی بدولت انہیں تنہا نہیں چھوڑتا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے۔ ماہانہ ڈور ٹو ڈور فوڈ پیکس کی فراہمی کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک میں ہزاروں مستحقین کے لیے اسپیشل فوڈ پیکس سحر و افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ آپ بھی اپنی زکوٰۃ البرکہ ٹرسٹ کو دیجیے۔ رابطہ کیجیے 0121 6677 399۔ والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون۔ حضرات کرام، اس کو اول آخر درود شریف کے ساتھ 21 بار پڑھنا ہے۔ اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی عبادتوں میں مزید یکسوئی اور مزید اللہ تبارک و تعالی شوق نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ حضرات کرام، ظہر کی نماز کے بعد آپ نے اول آخر درود شریف کے ساتھ سبحان اللہ تبارک و تعالی کے پاک کلام میں سے سبحان اللہ بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے۔ سبحان اللہ تبارک و تعالی کے پیارے کلام یعنی پارہ 29 سورہ ملک آیت نمبر 4، پارہ 29 سورۃ الملک آیت نمبر 4، فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نظر بد کو بھی دور فرمائیں گے، یہاں تک کہ حوادثات زمانہ سے بھی اللہ کریم محفوظ فرمائیں گے۔ لیکن اول آخر درود شریف کے ساتھ اسے آپ نے 33 ٹائم پڑھنا ہے۔ سورۃ الملک آیت نمبر 4 اس کو آپ نے 33 ٹائم پڑھنا ہے بعد نماز ظہر۔ اچھا، اب بعد نماز عصر آپ نے کیا کرنا ہے؟ بعد نماز عصر جو ہے سورۃ الاحزاب آیت نمبر 52، سورۃ الاحزاب آیت نمبر 52، بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اب آپ نے سورۃ الاحزاب کی جب بھی آیت پڑھنی ہے، ٹوٹل آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے، 11 مرتبہ کے ساتھ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، یعنی کہ پہلے آپ نے درود شریف پڑھنا ہے اور پھر آیت یہ پڑھنی ہے اور پھر بعد میں پھر درود شریف پڑھنا ہے، یعنی درود السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، پھر ایک مرتبہ دوسری مرتبہ آیت پڑھیں اور پھر یہ درود جو بھی آپ کو درود السلام جو بھی آسان لگتا ہے، درود السلام جو بھی ہے وہ آسان پڑھ لیں۔ تیسری بار بھی، پھر تیسری بار کے بعد پھر یہ تیسری مرتبہ آیت پڑھیں گے اور پھر یہ پڑھیں گے، پھر چوتھی مرتبہ اس کے بعد۔ تو یہ اس طریقے سے تو یہ بعد نماز عصر آپ نے کرنا ہے۔ اور بعد نماز مغرب جو ہے ناظرین کرام سورۃ القصص آیت نمبر 24، سورۃ القصص آیت نمبر 24، بسم اللہ الرحمن الرحیم رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ سورۃ القصص آیت نمبر 24 کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے اور آپ نے پڑھ کر دم کر دینا، اس کے بعد 7 مرتبہ اللہم اجرنی من النار، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی بڑا کرم والا معاملہ فرمائیں گے۔ اور اس کے آخر میں نماز عشاء کے بعد آپ نے
آپ نے 7 مرتبہ پنجم کلمہ پڑھنا ہے. پنجم کلمہ استغفار، 5واں کلمہ جو ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے. اگر 5واں نہ پڑھ سکیں تو تیسرا کلمہ پھر آپ کو 13 مرتبہ پڑھنا ہوگا. ٹھیک ہے ناظرین کرام، یہ تھے آج کے خاص اعمال اور وظائف. انشاءاللہ 19ویں روزے کے کون سے خاص اعمال اور وظائف ہیں انشاءاللہ ان کا ذکر میں انشاءاللہ نیکسٹ اگلی نشست میں کروں گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور ان اعمال اور وظائف کو خود بھی کیجیے، اپنے بچوں کو بھی عادت بنائیے. ماشاءاللہ اب تو گھروں میں عادت بن چکی ہے الحمدللہ، اور اپنے ملنے جلنے والے احباب تک اس کو پہنچائیے. اللہ کریم توفیق عمل نصیب فرمائے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.